हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़अमिनल्लज़ीना मकरुस सय्यिआति अन यख़सिफ़ल्लाहु बिहिमुल अर्ज़ औ यअतियहुमुल अज़ाबु मिन हैथु ला यशऊरून औ यअख़ुज़हुम फ़ी तक़ल्लुबिहिम फ़मा हुम बिमुअजिज़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन आयात के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बदमाश, आवारा, सरकश, बागी, बिगड़े हुए इंसानों के लिए धमकी अमेज अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के साथ बगावत करते हैं, इंसानों को ईज़ा रसानी का बाइस बनते हैं। अगर कोई इंसान मखलूक की ईज़ा रसानी से, मजालिम से, तकालीफ से हद दर्जे तंग आ चुका हो, अब उसे कोई सहारा नजर ना आता हो, तो जालिम को अल्लाह की गिरफ्त में पकड़वाने के लिए ये बहुत ही मुजर्रब कुरानी आयत है। अगर इंसान की चीज़ों पर, बिजनेस पे, माल पर किसी ने कब्जा कर लिया हो, ज़मीन पर, या उसका पैसा वापस न करता हो, लेन देन में उसको जकड़ लिया हो, या किसी खास फर्द ने उसके साथ धोखाधड़ी के जरिए उससे सब कुछ छीन लिया हो, तो ये आयात करीमा आप पढ़ना शुरू करें। अल्लाह ताला ने 3 आयतों में अपनी कामिल पकड़ का जिक्र किया है। ऐसे अंदाज में अल्लाह ने समझाया है कि अगर इंसान समझ जाए तो हदायत मिल जाएगी, अगर नहीं समझेगा तो पकड़े इलाही में गिरफ्त में आ जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्का के मुशरिक वही सारे काम जो एक गलत तबका करता है वो अपनाते थे। धमकियां भी देते थे, लालच भी देते थे, रास्ता भी रोकते थे और तशद्दुद भी करते थे, मारते भी थे, गालियां भी देते थे, रास्ता भी रोक कर कांटे बिछा देते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके लिए ये अल्फाज इस्तेमाल किए। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही मानों में अताअत करेगा और फिर इस आयत को अपना जिंदगी का वजीफा बना लेगा, अल्लाह का वही निज़ाम इसकी मईयत में भी इसकी हिफाजत और इसकी मदद के लिए चलेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहले फरमाया अफ़ा अमीना, ये लोग जो सरकश हो चुके हैं, यानी सरकश जो बदमाश आदमी होता है, आवारा होता है, जो जुल्म ढाता है किसी पर, और आज बहुत बड़ा तबका इस मुआशरे के लिए ये आयात बहुत बड़ा सहारा है, क्योंकि आज हम जिधर देखते हैं धोखा नजर आता है, जिस जगह जाते हैं धोखा नजर आता है, फ्रॉड आम हो चुका है। लोग शॉर्टकटी तरीके से मालदार बनने के लिए लोगों की जमीनें हथिया लेते हैं, पैसा उनका लूट लेते हैं। आज जो है आपका कोई मोबाइल छीन के चला जाए, गाड़ी छीन के चला जाए, कोई आपका घर जमीन पे कब्जा कर ले पैसे पे, तो आप ये आयात पढ़ें, जहां होगा वो गिरफ्त इलाही में आ जाएगा, पकड़े इलाही में। और ये लाजमन आता है, ये इतनी मजबूत आयात है कि हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ये आयात ऐसी मजबूत थी कि इन्होंने मक्का के मुशरिकों को जकड़ लिया और अजाब के अंदर पकड़ लिया, और उनको तौफीक ही नहीं मिली तौबा की। जो नबी करीम और सहाबा अहले बैत के बेअदब गुस्ताख थे और तशद्दुद करते थे। अब यहाँ अल्लाह ने कहा अफा अमीना, क्या ये इतने नडर हो चुके हैं? अफा अमीना यानी इतने बेबाक हो चुके हैं। आज देखें ना, हर जगह आपको बेबाकी नजर आएगी। थानों में चले जाएं, अदालतों में चले जाएं, किसी इदारे के अंदर चले जाएं, आपको रिश्वत, आपको जो है ना वहां पर बदउनवानी, वहां पे करप्शन बेबाक तरीके से, यानी नडर होकर वो करेंगे। फहाशी बेबाक तरीके से, और यानी बेबाक तरीके से, अल्लाह रसूल सहाबा की मुखालफत बेबाक तरीके से, यानी इतने नडर हो गए हैं लोग, क्योंकि कोई पकड़ने वाला नहीं है ना। आप जाए, आपके पास डिसऑनर चेक हो जाए, आपकी कोई सुनेगा? आपका कोई 1000 क्या 1 करोड़ 1 अरब रुपया भी ले ले
تو آپ کا کوئی بھی, یہاں تک کہ میرے پاس بڑے بڑے خاص عہدوں والے, ایسے عہدے والے کہ ہم ان کا عہدہ سن کے حیران ہو جاتے ہیں کہ عہدے کا ہیڈ ہے وہ اپنے محکمے کا, اور خاص خاص محکمے, وہ بھی آتے ہیں جی کوئی وظیفہ بتا دیں, ہمارا 10 کروڑ روپیہ 20 کروڑ روپیہ ہمارا جو ہے لوگ لے کے بھاگ گئے, کیونکہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہاں کوئی بھی قانون نہیں ہے اس ملک میں, ہمارے خاص طور پہ قانون کی عمل داری نہیں ہے. تھانوں میں اس لیے آپ چلے جائیں تو تھانوں میں آپ کی کوئی نہیں سنے گا, آپ مظلوم ہیں, ظالم کی سنیں گے, اس سے پیسے لے کے آپ کو اندر بند کر دیں گے. عدالت میں چلے جائیں, آپ مظلوم ہیں تو آپ وکیل ظالم کا ساتھ دے گا, جج ظالم کا ساتھ دے گا, آپ کی کوئی نہیں سنے گا, کیونکہ آپ غریب ہیں, آپ پھنسے ہوئے ہیں, یا آپ کا 10 کروڑ بھی گیا ہے تو آپ اور پیسہ ہی نہیں کہ آپ لگائیں. ظالم 10 کروڑ میں سے 1 کروڑ لگا دے گا اور 9 کروڑ بچا کے چلا جائے گا. ایسا ہے یا نہیں؟ نہیں ہے نا سننے والا. لیکن جو بندہ اس ظالم کا ساتھی بنے گا, معاون بنے گا, یہ آیت آپ پڑھیں, وہ سارے ایسے عذاب میں مبتلا ہوں گے. وہ میں عذاب آپ کو بتا رہا ہوں. یہ آیات اس لیے میں آج بتا رہا ہوں کیونکہ مجھے آج کل یہی معاملہ ہے ہر بندے کے ساتھ. آج روٹی کپڑے مکان کی اتنی پریشانی نہیں ہے, آج آپ کو اپنی زمینوں کی جو آپ نے جمع پونجی اکٹھی کی, وہ گاڑی کوئی جو ہے نا چوری کر کے بھاگ جائے گا, کوئی موبائل آپ سے چھین لے گا, کوئی جو ہے, اب آپ کیا کریں گے, کس کے پاس جائیں گے, کس جگہ جا کے آپ کو انصاف ملے گا؟ کوئی ہے انصاف دینے والا ادھر؟ نہیں. ایک ہے, وہ ایسا انصاف دیتا ہے کہ میرے پاس ایک جسٹس آئی, چیف جسٹس آن ڈیوٹی, میں قرآن پاک سامنے ہے, آن ڈیوٹی چیف جسٹس آئی پروٹوکول کے ساتھ, کہنے لگے حضرت یہ تھوڑا سا پھوڑا نکلا ہے, ابھی جو ہے پتہ نہیں کس کی بددعا لگی ہے, تو ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ یہ کینسر لگتا ہے. میں نے کہا جی کسی کا دل دکھایا ہوگا آپ نے, کسی کا فیصلہ آپ نے غلط کیا ہوگا, اس کی آہ لگ گئی ہے, اور یہ آہ اتنی سخت لگتی ہے نا کہ بڑے بڑے لوگوں کو, میرے پاس ایسی بے شمار واقعات ہیں جو آہ کی وجہ سے زیرو ہوئے ہیں اور اللہ نے ان کو زیرو کر دیا, اور وہ 1 2 3 4 5 7 میں انگلیوں پہ گن رہا ہوں گے. یہ کھانے جتنی انگلیوں کے ہیں نا, اتنے دن پورے نہیں ہوئے ان کی ڈیتھ ہو گئی, آن ڈیوٹی ڈیتھ ہوئی ہے. اللہ دکھاتا ہے کہ کسی کو بھی جلدی اٹھا سکتا ہے, کسی کو بھی جلدی پکڑ سکتا ہے, کسی غلطی پر بھی. اس لیے لوگوں کی بددعاؤں سے بچے. سارے گناہ انسان کر لے اللہ معاف کر دے گا, لیکن کسی کی بددعا نہ لے, کسی کی آہ نہ لے, کسی پہ ظلم نہ کرے, چاہے وہ عورت ہے, مرد ہے, بچہ ہے, بوڑھا ہے. کسی کا قرضہ لے کے شہید کو بھی معاف نہیں ہے, جو بینکوں سے لے کر غائب ہو جاتے ہیں. کام وہ چاہے 100 حج بھی کر لینا, اللہ معاف نہیں کرے گا. وہ شہید بھی ہو جائے معاف نہیں کرے گا. تو اس سے بڑا رتبہ اور کیا ہے؟ تو اس لیے اللہ نے فرمایا افامنا, اتنے بے باک ہو چکے ہو, الذین, وہ لوگ, یہ حضور کے زمانے کے نہیں, قیامت تک آنے والے سارے لوگ اس میں شامل ہیں جو ایسے نڈر ہیں, گناہ پہ بے باکی, اکڑ کے بتاتے ہیں ہم نے اتنے گھر لوٹے, اتنی زمینوں پہ. پہلے ڈاکو ہوتے تھے نا تو لوگ برا سمجھتے تھے کہ یہ ڈاکو ہے. آج تو یہ سارے ڈاکو بیٹھے ہوئے جو آپ ہر جگہ دیکھیں, سارے دھوکہ فراڈ کے ذریعے پیسہ بنا رہے ہیں. تو اب دیکھیے اللہ ان سب کے لیے کہہ رہا ہے, الذین, وہ لوگ, مکروا السیئات, جو دھوکہ کے ذریعے, مکروا سیئات, مکر تدبیر کو کہتے ہیں, سیئات بری, یعنی بری تدبیروں سے. اب یہ پی ایچ ڈی کرتے ہیں, پلاننگ ان کو سکھائی جاتی ہے کیسے دھوکہ دینا ہے. وہ کبھی ایسے مزین ہو کر آئیں گے کہ آپ کو شو کریں گے یہ سوسائٹی ہماری ہے, اور پلاٹ لوگوں کو کیسے دھوکہ سے دے دیتے ہیں. بڑی بڑی سوسائٹیوں میں یہ کام ہو رہا ہے. تو یہ مکر السیئات ہے آج کے دور میں. اللہ نے فرمایا یہ جو لوگ اتنے بے باک ہو چکے ہیں, کیوں بے باک ہوئے ہیں؟ ایک اللہ کا خوف نہیں ہے, اور ایک قانون کا خوف نہیں ہے, جو نیچے قانون ہے عدالتوں کا, تھانوں کا. یہاں تو چلو 2 نمبری چل جاتی ہے, بک جاتے ہیں ساری چیزیں, لیکن اس کو نہیں خرید سکتے. وہ کہہ رہا ہے اب تم یہ کرو, یہ سارا کھانا بک جائے, عدالت بک جائے, لیکن اللہ کی ذات فیصلہ کرے گی. اب کیا فیصلہ؟ ان یخسف اللہ, کیا اللہ تعالیٰ ان کو دھنسا دے. اتنے بے باک ہو گئے ہیں, ڈرتے نہیں ہیں. ایک زلزلہ آئے گا یہ زمین میں دھنس جائیں گے, پوری بستیاں دھنس جاتی ہیں. ان یخسف اللہ, کہ اللہ ان کو دھنسا دے, بہم الارض, زمین کے اندر, او یاتیہم العذاب, یا ان پر لے آئے عذاب, من حیث لا یشعرون, ایسے عذاب آئے کہ ان کو شعور ہی نہ ہو, سوئے ہوئے ہوں,
एकदम छत गिर जाए, सोए हुए हों घर में शॉर्ट सर्किट हो जाए, आग लग जाए, सोए हुए हों गैस लीक हो जाए, मर जाए वहीं पे, गाड़ी में सफर कर रहे हो एकदम हादसा पेश आ जाए, जहाज में हो एकदम क्रैश हो जाए, कुछ भी तो हो सकता है। अल्लाह ताला हैसु ला यशउरून, कि तुम्हें शऊर ही ना हो, तौबा की तौफीक ही ना मिले, तुम्हें कलमे पढ़ने की तौफीक ही ना मिले, ऐसा भी तो अल्लाह कर सकता है। अल्लाह कह रहा है, खुद कह रहा है अल्लाह। और आगे अल्लाह ने फरमाया तीसरा, औ याखुज़हुम फी तक़ल्लुबिहिम, या अल्लाह ताला तुम्हें पकड़ ले, फी तक़ल्लुबिहिम, तुम इधर उधर दौड़ रहे हो प्लानिंग करके, उसकी पैसा उठाओ, उसको धोखा दो, उसके साथ ये फ्रॉड करो, अब तुम ये सारे गलत काम करप्शन कर रहे हो, और जो मुल्क को लूट रहे हैं, जो खजाने को लूट रहे हैं, उनकी कभी बख्शिश नहीं होगी। ये बात पक्की सुन ले। क्यों? कि अगर मैंने आप एक बंदे का पैसा खाया हो तो मैं माफी मांग सकता हूं, आपको दे सकता हूं। बैतुल माल, खजाना कौमी जो है, उसमें से जो करप्शन करेगा तो वो कितने करोड़ लोगों का पैसा है, किस किस से माफ कराएगा, वो कैसे बख्शा जाएगा। इसलिए याद रखें, बैंकों से, किसी बंदे से, हर ये चीजें करने वाला नमाजी भी होगा, तहज्जुद गुजार भी होगा, हाजी भी होगा, कुछ भी होगा, बख्शा नहीं जाएगा जब तक सबका पैसा वापस न करे। फरमाया आओ या खुज़हुम फी तक़ल्लुबिहिम, या अल्लाह ताला पकड़ ले इसको चलते फिरते हुए, फमा हुम बिमुअजिज़ीन, या अल्लाह को आजिज नहीं कर सकता। अल्लाह ताला सेहतमंद सही बॉडी बिल्डर हो, सही बदमाश बना हुआ हो, गार्ड साथ 50-100 चल रहे हो और डाले चल रहे हो, साथ सही लैंड क्रूजर में फिर रहा हो और दाएं बाएं इसके सही स्क्वाड हो, लेकिन अल्लाह इसको पकड़ने पे आए तो ये आजिज कर सकता है अल्लाह को? गार्ड इसको बचा सकते हैं? अल्लाह ताला एक जरा सी किसी बात पे इसकी रूह यूं कब्ज हो जाएगी, यूं गिरेगा नीचे। सिकंदर आजम को कोई नहीं बचा सका, नेपोलियन को कोई नहीं बचा सका, बख्त नसर को कोई नहीं बचा सका, हिटलर को कोई नहीं बचा सका, ये सारे लोग चले गए तो ये भी चला जाएगा। उनसे बड़ा बदमाश तो नहीं है ना ये। फिर फरमाया आखिरी बात अल्लाह ने जो की, आओ या खुज़हुम, या अल्लाह तुम्हें फिर यूं पकड़ सकता है, अला तखव्वुफ, कि तुम पर खौफ को पैदा कर दे, खौफ पैदा कर दे। अब ये डरते हैं सारे बदमाश, ये जितने बदमाश होते हैं ना जो कब्जे करते हैं, ये अंदर से डर रहे होते हैं, अल्लाह से नहीं बंदों से ही डर रहे होते हैं, खौफ इनके अंदर होता है, जुर्म को खौफ है ना। अब यहाँ तखव्वुफ जो है, इब्ने अब्बास फरमाते हैं तखव्वुफ का मानी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इंसान को अंदर से घुलना शुरू हो जाता है। वो आदमी, उस आदमी के अंदर जो है ना, चूंकि बुज़दिली आ जाती है, वो दलेर नहीं होता। अल्लाह का बागी कभी दलेर नहीं होता, जो अल्लाह का फरमाबरदार होता है वो दलेर होता है। आप देखिए हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु मिंबर पे बैठे मदीना शरीफ में, मस्जिद नबवी के, फरमाया लोगो अला तखव्वुफ, अल्लाह ने बड़ी अजीब बात कही है कि जो बदमाशी करता है, फ्रॉड धोखा करता है, जो इस तरह अकड़ करता है, अल्लाह उस पर मुसल्लत करता है खौफ अपना। तखव्वुफ, तखव्वुफ का मानी हमें समझ नहीं आ रहा। कौन कह रहा है? उमर बिन खत्ताब। यहाँ छोटे मोटे जो लोग जिनको ज़राबा यज़रिबु भी नहीं आती सही है, वो मिंबर में बैठ के सोशल मीडिया पे कहते हैं हमें बुखारी पता है, हमें मुस्लिम पता है। वो तनकीद कर रहे होते हैं अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमत, या बड़े बड़े उलमा पे, जो इस दौर के मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, मौलाना तारिक जमील साहब, ये बड़ी शख्सियात है जो उन पे हिट कर रहे होते हैं और खुद उनको अलिफ बा नहीं आती सही। ऐसे लोगों का सुनना भी नहीं चाहिए और उनको जवाब भी नहीं देना चाहिए। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसा बंदा मिंबर मदीना पे बैठ के कह रहा है, सहाबा तुम बताओ तखव्वुफ का मानी क्या है, मुझे समझ नहीं आ रहा। कुरान इतना गहराई है, किसी को सही समझ नहीं आता जब तक इसमें हर वक्त रिसर्च ना करे। तो सहाबा ने कहा अमीरुल मोमिनीन वही है जो आप समझ रहे हैं, का कोई बंदा मुझे बता सकता है कि उसके देहाती जबान में तखव्वुफ का क्या मानी है? जैसे हमारे पंजाब की देहाती, पश्तो के देहाती जबानें मुश्किल होती हैं जरा। शहरी जबान जो पश्तो है पेशावर की वो आसान है, लेकिन देहातों वाली मुश्किल है। पंजाबी भी आप पंजाब लाहौर वाली बोले आसान है, सराइकी अंदर चले जाएं और पंजाबी देहात की और मुश्किल है। इस तरह अरबी जबान भी जो शहरों की है वो आसान है, जो देहातों की है वो अरबों को भी अक्सर समझ नहीं आती। तो एक कबीला हुज़ैल का बंदा बैठा हुआ था, खड़ा हुआ, अमीरुल मोमिनीन मैं बता सकता हूँ, हमारे कबीला जो देहात में है वहां ये लफ्ज शेरों में इस्तेमाल हुआ है और जमाना जालियत में हुआ है, और इसका मानी है घटाना, आस्ता आस्ता घट जाना, बंदा खत्म हो जाता है जैसे बंदा।
کہا کہ ہمارا ایک شاعر تھا ابو کبیر حزیلی، اس نے یہ شعروں میں یوں استعمال کیا ہے، گھٹنا آہستہ آہستہ، تخوف کا معنی۔ امیر المومنین کہنے لگے لوگوں عربی سیکھنی ہے، قرآن سیکھنا ہے تو دیہاتی زبانیں بھی سیکھو تاکہ تمہیں قرآن کی سمجھ آئے، اور یہاں تھوڑا سا ترجمہ معمولی سا جو سیکھ لیتا ہے نا وہ شیخ الحدیث بن جاتا ہے، شیخ التفسیر بن جاتا ہے، کہتا ہے جی میں سوشل میڈیا پہ سب سے بڑا علامہ ہوں، اور جو ہمارے صحیح عالم ہیں بڑے ٹاپ کے علماء وہ کہتے ہیں جی ہمیں کچھ نہیں آتا۔ یہ ہے ان کی عاجزی، اور جس ٹہنی پہ پھل ہوتا ہے وہ جھکی ہوتی ہے، اور جس پہ پھل نہیں ہوتا وہ آکڑی ہوتی ہے۔ یہ میڈیا میں آپ کو آکڑے ہوئے وہ لوگ ملیں گے جن کو کچھ بھی نہیں آتا۔ اب امیر المومنین کہنے لگے قرآن سمجھنا ہے تو دیہاتوں کی زبان عربی سیکھو، ان کے اندر رہو۔ امام شافعی نے 10 سال دیہاتوں میں لگا کر پھر عربی زبان کی گرامر کو سیکھا، 10 سال میں عربی ہو کر، عرب کے علاقے۔ اب فرمایا اس کا معنی ہے کہ اللہ تمہیں تھوڑا تھوڑا کر کے بھی پکڑ سکتا ہے۔ تھوڑا تھوڑا کیسے؟ اب تخوف کا معنی میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں جو اصل اس دور کا معنی ہے، وہ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کر رہے ہیں۔ وہ معنی ہے کہ اللہ تمہیں تخوف تمہیں گھٹائے گا آہستہ آہستہ۔ کیسے؟ کبھی بلڈ پریشر کی بیماری لگا دے گا، شوگر کی بیماری لگا دے گا، کبھی تمہارے گردوں پہ اٹیک ہو جائے گا، کبھی تمہارے ہارٹ میں اٹیک ہو جائے گا، کبھی جو ہے جسم کے کسی حصے پہ اٹیک ہوگا۔ تم نافرمان رہو گے، تم توبہ نہیں کرو گے، ڈاکٹروں کو پیسہ دیتے رہو گے، اور جو اللہ کا نیک بندہ ہوتا ہے اس پہ بھی یہ بیماریاں آتی ہیں لیکن وہ اللہ سے رجوع کرتا ہے، وہ توبہ کی طرف جاتا ہے، اور تم بغاوت کی طرف جا رہے ہو۔ لیکن یاد رکھو اللہ تم سے پھر بھی پیار کرتا ہے، تم باغی ہو، بدماش ہو، آوارہ ہو، سرکش ہو، جیسے بھی ہو، لیکن ہو تو حضور کے امتی نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہو۔ اللہ کو اتنا پیار ہے اس بندے سے بھی، اللہ اس کو بھی چھوڑنا نہیں چاہتا۔ اللہ نے فرمایا فَإِنَّ رَبَّكُمْ لَرَؤُوفٌ الرَّحِيمٌ، یاد رکھو تمہارا رب ابھی بھی رؤوف الرحیم ہے، توبہ کر لو معاف کر دے گا۔ کتنی حیرت کی بات ہے، اتنی سخت باتیں کی یا نہیں کی پیچھے؟ آپ بتائیں کتنا سخت معنی ہے۔ میں تو ترجمہ ہی خالی کرتا ہوں نا، میں نے کوئی بیچ میں اپنی بات تو کی نہیں، لیکن آگے اللہ نے اس کو بھی امید دلا دی کہ ہو سکتا ہے تم لوگوں کا پیسہ واپس کر دو، زمینیں واپس کر دو، لوٹا ہوا خزانے میں جمع کرا دو، ملک کا پیسہ واپس کر دو۔ آج اس ملک کے اندر سے لوٹا ہوا پیسہ یہ سارے دھوکے باز لوگ واپس کر دیں، یہ ملک واپس مضبوط ہوگا یا نہیں؟ معیشت مضبوط ہوگی یا نہیں؟ اب آپ ساری قوم کو بلکہ چاہیے، سارے مسلمانوں کو پاکستان کے چاہیے، اور اگر آپ کا کوئی پیسہ دبا لے، ظلم حد سے زیادہ کر لے، تو آپ یہ آیت کریمہ آیت نمبر ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ آپ نے شروع کر دینی ہے 47، آیت نمبر 47 سورہ نخل۔ اس آیت کریمہ کو آپ اپنا وظیفہ بنائیں، روزانہ اس کو 27 بار پڑھیں، 27 ٹائم، 27 بار روز پڑھیں، جتنا دن پڑھنا چاہیں، جب تک وہ بندہ پکڑ میں نہ آ جائے، پڑھتے رہیں۔ آیت نمبر کیا ہے؟ 47، اور آیت کیا ہے؟ او یاخذہم علی تخوف، او یاخذہم علی تخوف فإن ربکم لرؤوف الرحیم۔ اب آپ اس پر خالی نہیں، اسے پکڑوانا نہیں چاہتے، اسے ہدایت بھی دلوانا چاہتے ہیں۔ کسی کو خالی پکڑوانا نہیں ہے، عذاب میں لانا نہیں ہے، ہو سکتا ہے اللہ اسے ہدایت دے دے، اسے توبہ کی توفیق دے دے، وہ آپ کی چیز واپس بھی کر دے۔ تو اس لیے آپ یہ پڑھیں کہ اللہ اگر نہیں واپس کرے گا، تخوف، اسے ایسی بیماریاں لگنی شروع ہو جائیں گی کہ وہ آہستہ آہستہ، ابھی ایک بندہ مرا ہے نا جو یوں مکہ دکھاتا تھا، کیسی بیماریاں لگی اس کو، اللہ نے بتایا نا مکہ دکھانے والے کا کیا حال ہوا۔ تو یہاں ساروں کا میانی جی قبرستان میں جا کر دیکھیے آپ، تو یہاں پہلے کوشش کریں اللہ اسے ہدایت دے دے۔ اس میں ہدایت کا ذکر بھی آ گیا، امید بھی لگ گئی، نہیں تو ایسی پکڑ آئے گی کہ آپ کی آنکھوں کے سامنے وہ گھل گھل کے مرے گا اور نشان عبرت بنے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔